बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम, अगर अल्लाह ताला की रहमत ना होती तो ना हम हदायत पाते, न सदक़े देते और ना ही नमाज़ पढ़ते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक आदमी गुनाहों की वजह से रिज़्क़ से महरूम कर दिया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान पाक पढ़ा करो क्योंकि क़यामत के दिन ये अपने पढ़ने वालों के हक़ में सिफारशी बनकर आएगा। हदीस मुबारक। सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सवार शख्स पैदल को, चलने वाला बैठे हुए को, थोड़े लोग ज़्यादा लोगों को और छोटे बड़े को सलाम करने में पहल करें। 40 साल तक रोज़े। हज़रत सैयदना दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह मुसलसल 40 साल तक रोज़े रखते रहे, मगर आप रहमतुल्लाह अलैह के इखलास का ये आलम था कि अपने घर वालों तक को ख़बर ना होने दी। काम पर जाते हुए दोपहर का खाना साथ ले लेते और रास्ते में किसी को दे देते। मगरिब के बाद घर आकर खाना खा लिया करते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन का जी कभी भी खैर की बातें सुनने से नहीं भरता, यहाँ तक कि जन्नत इसका ठिकाना बन जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो दर्जा खामोशी की वजह से इंसानों को मिलता है वो 60 बरस की नफल इबादत से बेहतर है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर दिन आदमी पर एक सदका है। अर्ज़ की गई, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे पास माल कहाँ है कि हम सदका करें? इरशाद फरमाया, भलाई के दरवाजे बहुत से हैं, नेकी का हुक्म देना, बुराई से मना करना, रास्ते से तकलीफ़ दे चीज़ों को हटाना, सुबहान अल्लाही, अल्हम्दुलिल्लाही, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु कहना, बहरे को बुलंद आवाज़ से गुफ्तगू करके सुनाना, अंधे को रास्ता बताना और हाजतमंद की मदद करना, यह सब कुछ तुम्हारी तरफ से अपनी जान पर सदका हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अपने दिल में बड़ा बना और अपनी चाल में अकड़ कर चला, वो अल्लाह से इस हाल में मिलेगा कि अल्लाह ताला उस पर सख्त गुस्सा में होंगे। शैतान की कमज़ोरी। एक बार रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शैतान को देखा कि वो बहुत कमज़ोर और लागन नज़र आ रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा, तेरा ये हाल क्यों हो गया है? शैतान ने कहा, ए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के 6 कामों के बाइस परेशान हूँ। मुझे इन कामों के देखने की ताकत नहीं है और मैं इनका मुतहम्मिल नहीं हूँ। जब एक दूसरे से मुलाकात करते हैं तो सलाम करते हैं, एक दूसरे से मुसाफ़ा करते हैं, हर काम का इरादा करने से कबल इंशाअल्लाह कहते हैं, गुनाह हो जाए तो इस्तग़फ़ार करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनते हैं तो सलवात पढ़ते हैं, हर काम की इब्तिदा में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तिलावत करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में हर फ़र्ज से अल्लाह ताला क़यामत के दिन इस तरह कलाम करेंगे कि अल्लाह ताला के और बंदे के दरमियान कोई तर्जुमान नहीं होगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के तमाम लोगों के गुनाह अल्लाह बख्श देगा सिवाय उन लोगों के जो गुनाह करके लोगों को फ़ख्र से बताएं कि हमने ये गुनाह किया है। मिसवाक करना अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मिसवाक करना मुंह को पाक करने वाला और रब्ब ताला को राज़ी करने वाला अमल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कसरत से सजदा किया करो, क्योंकि जब तुम सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के लिए सजदा करोगे तो अल्लाह ताला इसके बदले एक दर्जा बुलंद करेगा और तुम्हारा एक गुनाह माफ़ करेगा। क़यामत का दिन होगा, हर शख्स पुकारेगा, या अल्लाह नफ़सी नफ़सी, या अल्लाह मेरी जान बचा। अचानक एक आवाज़ आएगी, या अल्लाह उम्मती उम्मती, या अल्लाह मेरी उम्मत, या अल्लाह मेरी उम्मत, और वह हस्ती जनाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे। सुबहान अल्लाह। वज़ू की वजह से गुनाह झड़ना। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जो शख्स भी वज़ू करने के लिए पानी अपने करीब करता है, फिर कुल्ली करता है और नाक में पानी खींच कर इसे झाड़ता है, तो इससे इसके चेहरे, मुंह और नाक के नथनों के गुनाह झड़ जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 4 चीज़ें सादत मंदी में से हैं, नेक बीवी, कुशादा घर, नेक पड़ोसी और अच्छी सवारी। हम वो सारे काम पहले कर लेना चाहते हैं जो हमारे नफ्स को पसंद हैं, और वो सारे काम ज़िंदगी के आखिरी हिस्से के लिए छोड़ देते हैं जो अल्लाह को पसंद हैं। बहुत सदका किया करें। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब भी कोई आदमी सदका करता है तो वो 70 शैतानों के जबड़े तोड़ता है।
خاموشی اختیار کر لیں مگر گلہ مت کریں، گوشہ نشین ہو جائیں مگر اپنا معیار مت گرائیں، عزت نہ ملے تو کنارہ کشی بہتر ہے لیکن وقت کی بھیک نہ مانگیں، کیونکہ عزت اور محبت کے بغیر کسی بھی رشتے کا وجود نہیں ہے۔ کہہ دیجئے یہ قرآن ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور شفا ہے۔ قرآن پاک پڑھو۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن پاک پڑھا کرو، اس لیے کہ وہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کا سفارشی بن کر آئے گا اور اس کی شفاعت قبول بھی ہوگی۔ دوسرے کے حق میں کی گئی آپ کی دعا قبول ہو یا نہ ہو، لیکن آپ کے اعمال میں ایک نیکی کا اضافہ ضرور کر جاتی ہے۔ ان دو چیزوں سے بچیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ترش رو بد مزاج یعنی سخت مزاج جنت میں داخل نہیں ہوگا اور نہ تکبر سے چلنے والا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مومن دوسرے مومن کے لیے ایک عمارت کی مانند ہے جس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو مضبوط کرتا ہے۔ یا اللہ ہمارا بال بال گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے تو ہمیں گناہوں سے نکال دے، آمین۔ مردے دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، بولتے ہیں، مردے دیکھتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جب کوئی مر جاتا ہے تو صبح و شام اس کے سامنے اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے۔ اگر وہ اہل جنت سے ہے تو کہا جاتا ہے یہ تمہارا ٹھکانہ ہے، اگر وہ اہل جہنم سے ہے تو کہا جاتا ہے یہ تمہارا ٹھکانہ ہے۔ مردے بولتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب جنازہ اٹھایا جاتا ہے اگر وہ نیک ہو تو وہ کہتا ہے مجھے جلدی لے چلو، مجھے جلدی لے چلو، اور گناہ گار ہو تو کہتا ہے افسوس تم مجھے کہاں لے جا رہے ہو۔ مردے سنتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندے کو جب اس کی قبر میں رکھا جاتا ہے اور اس کے ساتھی جب واپس لوٹتے ہیں تو وہ ان جوتوں کی آواز سن رہا ہوتا ہے۔ نماز قضا ہونے پر ترتیب سے نماز پڑھنا۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ خندق کے دن اس وقت آئے جب سورج غروب ہو چکا تھا۔ وہ کفار قریش کو برا بھلا کہنے لگے اور کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سورج غروب ہو گیا، میرے لیے عصر پڑھنا ممکن نہ ہو سکا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم عصر کی نماز میں بھی نہیں پڑھ سکا۔ پھر ہم نے وادی بطحان کا رخ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے لیے وضو فرمایا اور ہم سب نے بھی نماز کے لیے وضو کیا۔ پھر آپ نے سورج غروب ہونے کے بعد نماز عصر ادا کی، اس کے بعد مغرب کی نماز پڑھائی۔ 3 آدمیوں سے قلم اٹھایا جانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے قلم 3 آدمیوں سے اٹھا لیا گیا ہے، مجنون سے جس کی عقل جاتی رہے یہاں تک کہ صحت یاب ہو جائے، سوئے ہوئے شخص سے یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، بچے سے یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائے۔ صرف 2 آیات پڑھنے سے پوری رات قیام کا ثواب۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص رات کو سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات پڑھ لے وہ اس کے لیے کافی ہو جاتی ہیں۔ امام نووی کے مطابق کافی ہونے کا ایک مطلب یہ ہے کہ اس شخص کو پوری رات تہجد پڑھنے کا ثواب مل جائے گا۔ جو شخص رات کو سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات پڑھ لے وہ اس کے لیے کافی ہو جاتی ہیں۔